अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम शादी से पहले या शादी के बाद में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, टीटीवी उर्दू का ये रास्त प्रोग्राम है, लाइव प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ, जैसा कि आप जानते हैं, मशहूर व मारूफ डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी हमारे साथ हुआ करते हैं, आज भी हमारे साथ मौजूद हैं। कल हमने हिजामा के मौजू पर गुफ्तगू की थी और आज भी इसी मौजू का सिलसिला जारी रखेंगे और उसके साथ लेंगे जनरल सवालात, जैसा कि हमेशा आप डॉक्टर साहब से सवालात किया करते हैं। हिजामा के साथ साथ आप हमेशा की तरह अपने सवालात कर सकते हैं। हिजामा के ताल्लुक से भी आपके जहन में जो शुकूक व शुबहात हैं, उस ताल्लुक से भी आप डॉक्टर साहब से पूरी तरीके से मुतमईन होने के लिए सवाल कर सकते हैं। मैं इस प्रोग्राम में बिला किसी ताखीर डॉक्टर मोहम्मद हकीम जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी का हमारे स्टूडियो में खैर मकदम करता हूं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब, जैसा कल हमने हिजामा के मौजू पे गुफ्तगू की थी, हिजामा से मुतालिक कई कॉल्स हमें आए हैं और अभी भी कॉल्स हमें लगातार लाइन पर हैं। लेकिन डॉक्टर साहब, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मुख्तलिफ सवालात तो हमें हिजामा के ताल्लुक से आ रहे हैं, लेकिन एक सवाल जो मैं हिजामा से पहले करना चाहता हूं, एक खातून जो हमारी बहन है काफी परेशान दिखाई दे रही है, वो उन्होंने व्हाट्सएप के जरिए पूछा है कि इनकी बच्चेदानी में सूजन है, वो 35 साल की है और डॉक्टर्स उन्हें कह रहे हैं कि बच्चेदानी निकाल दी जाए। फाइब्रेट्स जो है सो इनकी बच्चेदानी में है, तो क्या निकालना जरूरी है, ये इनका सवाल है। ये पहला सवाल है। डॉक्टर साहब काफी परेशान है इस ताल्लुक से, मैं चाहूंगा आप इसका पहले जवाब दें, उसके बाद हम हिजामा और बाद में दूसरे जनरल सवालात पे आएंगे। मेरी बहन का सवाल है कि इनके बच्चेदानी पे सूजन है और फाइब्रेट्स है और इनकी उम्र 35 साल है। ये डॉक्टर्स कहते हैं कि इनके बच्चेदानी को निकलवा दें। ये अगर आपके बच्चेदानी पे सूजन है, अगर फाइब्रेट्स है, तो ये काबिल इलाज मर्ज है। 2 अमराज भी काबिल इलाज हैं। इसको यूनानी में अल्हम्दुलिल्लाह 100 में 90 केसेस, अल्हम्दुलिल्लाह 100 में 90 केसेस ये बगैर ऑपरेशन के कामयाब इलाज होता है इन अमराज का। और एक बात बता दूं नाज़रीन, ख़वातीन के लिए, खासकर मेरे बहनों के लिए बात ज़रूर बता दूं, मैं औरतों की उम्र 14 साल से यानी कि 16 साल से माहवारी जब शुरू होती है तो 45 साल तक रहती है इन लोगों में। इस दौरान इस ये उम्र में अगर बच्चेदानी को निकाल दिया जाए तो उनके पेट से हर माह 50 से 80 ml जो खराब खून निकलता है वो कैसे निकलेगा? वो माहवारी के सूरत में बच्चेदानी के जरिए ही बाहर खारिज करता है। अल्लाह ताला का निज़ाम है, कुदरत का निज़ाम है। अगर बच्चेदानी को भी बाहर निकाल दिया जाता है तो पेट में एक इनखला सी रह जाएगी और पूरे बदन के अफ़ाल में खलल पड़ सकता है। अक्सर और बेशतर खवातीन में जब बच्चेदानी निकाल दिया जाता है, बच्चेदानी को आप देखिए, अक्सर और बेशतर खवातीन को जिनका रहम बाहर निकाल दिया गया, सर्जरी कर दी गई जिसकी, तो उन लोगों में अक्सर तोंद, BP, शुगर, कमर का दर्द, थोड़े से काम पे थकावट, आसाबी कमजोरी, यानी कि पूरे अजलात में दर्द, ऐसे बीमारियों के शिकार बन जाती हैं औरतें ये बच्चेदानी के निकाल देने के बाद। अल्लाह ताला कोई भी शय बेकार नहीं पैदा की, खास तौर पर इंसान के बदन में भी ऐसा कोई अज़ू नहीं है जो बेकार है। तमाम अज़ू, पूरे हर अज़ू अहमियत का हामिल है। तो बच्चेदानी निकलवाने से पहले जरूर हर कोई खातून, मेरी बहनों को ये जरूर बोलूंगा, जरूर हमसे, यानी कि मैडम हमारे पास डॉक्टर तलत अस्करी मैडम मौजूद है, उनसे मिल सकते हैं आप बगैर ऑपरेशन का। अगर आप लोगों को सिस्ट हो, फाइब्राइड हो, ट्यूब्स अगर ब्लॉकेज भी हो जाए आपके 2 तरफ के भी या 1 तरफ के भी, और बच्चेदानी में सूजन भी आ जाए या किसी किस्म का इन्फेक्शन भी आ जाए या बच्चेदानी के मुंह पे भी सूजन आ जाए, तो बच्चेदानी निकालने की जरूरत नहीं है। तो लिहाजा डॉक्टर तलत अस्करी से हमें दवाखाने पर मिले, बगैर ऑपरेशन कामयाब इलाज करा सकते हैं, बच्चेदानी को ना निकलवाएं। जी डॉक्टर साहब, कल हमने एक सवाल हमें आया था, लेकिन इसका हम बाद में जवाब देंगे। पहले चाहते हैं कि आज के हिजामा का हमारा जो गुफ्तगू का सिलसिला था वो आज इख्तिताम को पहुंचाया जाए। इससे पहले कॉलर को शामिल करते हैं। ये कौन है? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन लाइन ड्रॉप हो चुकी है। डॉक्टर साहब, एक
ایک بہن نے سوال کیا ہے واٹس ایپ کے ذریعے کہ ان کا جو برسٹ ہے وہ چھوٹا ہے اور رشتوں میں رکاوٹ بھی بن رہا ہے، کیا حجامہ سے اس میں کچھ آسانی ہو سکتی ہے، آسانی پیدا ہو سکتی ہے؟ ہاں، میری بہن کا سوال ہے، ایک خاتون کا جو لڑکی ہے جن کے رشتے اکثر وہ رشتے یعنی کہ ہوتے ہوتے رہ جا رہے ہیں، شادی کا مسئلہ ہے میری بہن کا، اس کی وجہ سے ان کے اندر یہ عیب ہے کہ ان کے پستانوں میں چھوٹا پن ہے، وہ اس سے حجامہ میں کوئی فرق پڑتا کیا؟ میری بہن کا سوال ہے۔ ضرور عورتوں میں اکثر بعض عورتوں میں یعنی کہ سینے کی طرف خون کا دوران صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے پستانوں کی نشو و نما رک جاتی ہے، ان کے اندر اگر حجامہ کیا جائے، اگر ان کو کھانے کے لیے بہترین دوائیں، لگانے کے لیے دوران خون بڑھانے کی دوائیں، اوپری طور پہ بیرونی سطح پہ لگانے والی دوائیں اگر دی جائے، اندرونی طور پہ کھانے کی دوائیں دی جائے، ایسی بہنوں میں، ایسی ماؤں میں الحمدللہ پستانوں کا بڑھنا لازمی ہو جاتا ہے، کیونکہ دوران خون جب بڑھ جاتا ہے تو اس کی افزائش ہوتی ہے اور اس کا تغذیہ ہوتا ہے اور وہاں پہ مزز بنتے ہیں، وہاں پہ جو یعنی کہ ایک چربی قسم کی آتی ہے جو پستانے کی نشو نما کرتی ہے اور جو اس کی وجہ ظاہر کرتی ہے۔ ضرور حجامہ سے الحمدللہ ایسے کئی خواتین میں ہمارے پاس تجربہ ہے، ایسے کئی لڑکیوں میں جن کے اندر ایسا مسئلہ تھا، حجامہ کے ذریعے الحمدللہ وہ مسئلہ ختم ہوا۔ آپ لوگ ہمارے پاس لیڈی ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر طلعت عسکری، آپ لوگ رجوع ہو سکتے ہیں بلا جھجک، کوئی اس میں شک و شبہ نہیں ہے۔ اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اگر سرزمین پہ کوئی بہترین علاج ہو تو سب سے پہلے حجامہ ہے۔ حجامہ کو میں تو ناظرین نے بات بتاؤں، میرے پورے بھائیوں سے، ہم مسلمانوں کی حیثیت سے بات بتاؤں، ہم کو 5 ٹائم پورے نماز، نوافل اور فرائض اور جو سنتوں کے ساتھ جب پڑھتے ہیں، ہم کسی قسم کی یوگا کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر حجامہ ہم کراتے ہیں تو سب سے پہلے بیمار ہونے سے پہلے اگر حجامہ کراتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہمیں دواؤں کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ اگر بیمار ہو گئے تو اس کے بعد اگر ہم حجامہ کراتے رہیں تو الحمدللہ دواؤں کی زیادہ ضرورت بھی نہیں پڑے گی، الحمدللہ اس سے ہی شفا کاملہ مل جائے گی ہم سب کو انشاءاللہ تعالی۔ جی ڈاکٹر صاحب، ماہوری میں بے قاعدگی سے کیا حجامہ کے ذریعے کیا اسے راحت مل سکتی ہے؟ اس طریقے کے سوال واٹس ایپ کے ذریعے ہمیں موصول ہوا ہے اس تعلق سے۔ آج ابتدائی سوال تمام خواتین کے، میری بہن کا سوال ہے بے قاعدگی یعنی کہ ماہواری میں بے قاعدگی ہے۔ ماہواری کن امراض میں اکثر و بیشتر ہارمونز کے امبیلنسنگ کی وجہ سے ماہواری کی بے قاعدگی، اگر یوٹرین میں کسی قسم کی پیتھولوجی ہوتی ہے، ابسٹرکٹیو کسی قسم کی پیتھولوجی ہے، کسی قسم کی انفلمیشن ہوتی ہے تو یعنی کہ بلکی یوٹرس ہوتا ہے، ایسے اس میں اکثر و بیشتر ماہواری کی یعنی کہ بے قاعدگی ہوتی ہے۔ ان لوگوں کو بھی خاصا فرق پڑتا ہے جن کے اندر ماہواری کی بے قاعدگی ہوتی ہے، ہارمونز کی بے قاعدگی ہوتی ہے۔ حجامہ بہترین اس کا علاج ہے، ساتھ میں دوائیں بھی، یونانی دوائیں بھی دی جاتی ہیں۔ الحمدللہ میری بہن کا مسئلہ جو بھی ہے ماہواری کی بے قاعدگی کا انشاءاللہ کامیاب علاج ہوگا۔ اگر ماہواری میں کسی قسم کی تکلیف بھی ہوتی ہو، ٹیوب سے اگر خون گزرتے ہو تکلیف بھی ہوتی ہو، ٹیوب کی تنگی یعنی کہ ٹیوبس کی تنگی جس کو جو فیلوپین ٹیوبس کہا جاتا ہے، اس میں اگر تنگی بھی ہے، کسی قسم کی مسدودیت ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی حجامہ کے ذریعے اور یونانی علاج کے ذریعے کامیاب علاج ہوگا اس کا۔ ہمارے پاس دواخانے میں اچھا سا یعنی کہ یونانی اور جو حجامہ ملا کر جو کامبینیشن ہے ہمارے پاس علاج کامیاب علاج ہوگا۔ ہماری بہنوں سے یہی گزارش ہے میری، ضرور ڈاکٹر طلعت عسکری بس لیڈی ڈاکٹر یونانی ڈاکٹر موجود ہے، ان کے خدمات ہیں، آپ مکمل ان کا استفادہ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ایک خاندان ایسا ہے جو کیٹریکٹ ہسٹری کا شکار ہے، جسے عموماً بینائی کا مسئلہ ہے ان کے خاندان کو، تو حجامہ سے کیا اس میں کچھ فرق آئے گا، ایسا ان کا کہنا ہے؟ جی بالکل، حجامہ آنکھ کی طرف جو موادات یعنی کہ جمع ہوتے رہتے ہیں شکل میں آ کے، ایسے موادات آنکھ کی طرف جانے سے رک جاتے ہیں۔ ہم اگر حجامہ کراتے ہیں، حجامہ گردن کے پیچھے جو کٹ لگائے جاتے ہیں، سر کے نچلے حصے میں جو کٹ لگائے جاتے ہیں، اس سے گندے موادات، ٹاکسیسٹی، اگر بدن میں کسی قسم کے ڈیڈ سیلز ہیں، کسی قسم کے زہریلے مادے ہیں جو جلد کے نیچے جم جاتے ہیں، ایسے مادوں کو اگر حجامہ کے ذریعے 3 مہینے میں یا 6 مہینے میں اکثر کروانے والوں کے اندر کیٹراکٹ جیسی، نظر کی کمی کی ایسی شکایتیں الحمدللہ دور ہو جائیں گی۔ بس شرط یہ ہے کہ ہمارا اعتقاد مضبوط ہو، ہمارا ایمان کامل ہو۔ میں یہ کراؤں تو بدن کے
سر کے بال سے لے کے پیر کے ناخن تک انشاءاللہ تعالی کسی قسم کی خامی ہو یا خرابی ہو مرض ہو حجامہ سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. مگر میں نے کل بھی کہا تھا ہم حجامہ عقیدے کے بنیاد پہ کرتے ہیں, علم کے بنیاد پہ نہیں کرتے, اس لیے کہ اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جھوٹی ہو ہی نہیں سکتی. تو اسی لیے کہیں بھی گردن ایک ایسا پوائنٹ ہے, گردن میں ایسے پوائنٹس ہیں یہاں پہ, بدن کا کہیں بھی یعنی کہ کوئی بھی عضو کسی قسم کا بیمار ہو جائے یعنی کہ معاف ہو جائے بیماری سے, وہاں کا گندا خون ادھر دوڑتا ہے, جب دماغ کی طرف آتا ہے تو یہاں پوائنٹ کو جب ہم یہاں سے کٹ کر کے نکال دیا جاتا ہے, کسی بھی قسم کی سمیت ہو بدن میں, زہریلے مادے ہو یعنی کہ کینسر کے مادے ہو, کوئی مہلک امراض کے مادے ہو, ایسے مادے پورے نکل جاتے ہیں اور دوران خون اتنا بحال ہو جاتا ہے. میں نے دیکھا بی پی والوں کو اکثر, جس کو بی پی زیادہ ہوا کرتا تھا, اکثر ایسے لوگوں کو حجامہ کرنے کی وجہ سے بی پی دو گولیاں کھانا پڑتی تھی, ان کی ایک گولی آ گئی, اور بعض اوقات ایسے لوگ گولیاں بھی چھوڑ رہے ہیں الحمدللہ. کم بی پی جس کو ہے وہ گولی بھی چھوڑ دیے, جس کو نیند نہیں آتی تھی الحمدللہ وہ تو اکثر جو سو شکایت ہوا کرتی ہے. ایسے لوگ بھی جو سو دماغ کی طرف سکون یعنی کہ مسکن دماغ بھی ہے حجامہ جب ہوتا ہے تو دماغ کو سب سے زیادہ آکسیجن دماغ کو چاہیے بدن میں, تو خون جب جاتا ہے اچھے وافر مقدار میں جاتا ہے تو آکسیجن پوری آکسیجن دماغ کو ملتی مہیا ہوتی. تو جب بھی حجامہ کیا جاتا دماغ کے طرف دوران خون بڑھ جاتا اور دماغ سکون سے آدمی سو پاتا ہے. حجامہ میں شفا ہی شفا ہے اگر اعتقاد ہو تو. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال آیا ہے واٹس ایپ کے ذریعے, کیا ہر مسلمان کو حجامہ کروانا ضروری ہے؟ بالکل, کیونکہ یہ طریقہ پہلے تو 5,500 سال پہلے سے مصر سے چلتا آ رہا ہے. یہ اطباء کرتے تھے مصر کے, اس کے یونان کے اطباء کرتے تھے. اس کے بعد جب اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے تھا, آپ کی بعثت کے بعد اللہ آپ کو جب معراج کے لیے بلایا تھا, نماز کے ساتھ ساتھ اللہ آپ کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہے سو حجامہ کا بھی تحفہ دیا. اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس آسمان سے بھی میرا گزر ہو رہا تھا فرشتے یہی کہہ رہے تھے کہ اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو حجامہ کی ترغیب کریں, آپ اپنی امت کو حجامہ کی ترغیب کریں. تو حجامہ اتنی بڑی اہمیت کا حامل ہے. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, انشاءاللہ ایک کالر کو شامل کریں گے, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام میرے بھائی, کون اور کہاں سے؟ جی میں سکندرآباد سے بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے. جی میرے کو ایکچولی 8-9 منتھ سے سیاٹیکا پین ہے, بیک پین کا. جی سیاٹیکا پین ہے, بیک پین اور کاف مسل پین. اچھا جی. تو میں اس کے لیے ایک مرتبہ حجامہ بھی کرایا تھا, مجھے تھوڑے دن فرق دکھا, لیکن اس کے بعد پھر ویسے ہی پین ہو رہا. تو اس کے لیے کچھ ٹریٹمنٹ ہے کیا؟ جی اچھا, انشاءاللہ ضرور آپ کے اس پروگرام کو شامل کیا جائے گا. اور کوئی سوال ہے؟ نہیں, آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام سید عبد الرحمان. سید عبد الرحمان. جی آپ کی عمر کیا ہے؟ ہیلو, کوئی بات نہیں, آپ کی عمر کیا ہے؟ غالباً لائن ڈراپ ہو گئی ہے. کوئی بات نہیں. بھائی کا ایک پرابلم ہے سیاٹیکا, اس کو ہماری یونانی میں ٹرم ہے عرق النساء بولتے. یہ بدن کی سب سے لمبی عصب یعنی کہ رگ ہوتی ہے جو ریڑھ کی ہڈی سے ہوتے کلہے کے پچھلے حصے سے ہوتے نیچے کے پیر تک جاتی ہے. اس کے ریڑھ کے ہڈیوں میں اگر اس کا دبنا ہوتا ہے تو یہ درد کو عرق النساء یا انگریزی میں اس کو سیاٹیکا کہا جاتا ہے. اس کا پرابلم بھائی کو ہے اور بیک پین بھی ہے. میں یہ بات بتا دوں, کبھی کبھی بھائی کا بیک پین کے معاملے میں تو ضرور بولوں گا میں, وٹامن ڈی کی کمی والوں میں اکثر و بیشتر بیک پین ہوتا ہے. وٹامن ڈی کی مقدار میں نے پہلے بھی بتایا, وٹامن ڈی اکثر و بیشتر جو سب سے زیادہ دھوپ میں ملے گی, وٹامن D3 جس کو بولا دھوپ سے ہی ملے گی. آپ بھائی صبح کے دھوپ میں بیٹھا کریں, آپ کو وافر مقدار میں یا جتنی چاہیے مقدار میں وٹامن ڈی مل جائے گی مفت میں. صبح بیٹھیں, کمر کا درد آہستہ آہستہ کم ہوگا. اور بعض وقت ڈسک پرولیپس یعنی کہ ہڈیوں کے یعنی کہ ورٹیبراس کے ہٹنے سے دبنے سے اس میں کبھی اس کا ہرنیا ہونے کی وجہ سے کبھی رگ دبنا شروع ہو جاتی ہے. اگر وہ کسی قسم کا ایسا پرابلم ہے تو بھائی دواخانے پہ مل سکتے. ہمارے پاس ڈسک پرولیپس کا کامیاب علاج ہے, سیاٹیکا بھی الحمدللہ, سیاٹیکا عرق النساء اس کا بھی کامیاب علاج ہے. اور آپ نے بتایا میں نے ایک دفعہ حجامہ کروایا, حجامہ کو ایک دفعہ کرا کے تھوڑا سا فائدہ ہوا, میں نے چھوڑ دیا, ایسا نہیں. حجامہ کو 12 کرائیں, ڈاکٹر کے مطابق ایڈوائس کے مطابق کرائیں, جب تک
पूरा यानी कि उसका फायदा ना हो, पूरा मर्ज का इजारा ना हो, जब तक कराएं तब पता चलेगा आपको हिजामा की अफादियत क्या है। एक दफा करा के डॉक्टर साहब मेरा हिजामा, मैं एक दफा कराया थोड़ा फायदा दिखा, ऐसा नहीं। डॉक्टर जब तक आपको जो सो एडवाइस करता रहा, कराइए, वक्फे से कराइए, और साथ में दवाएं लीजिए। विटामिन डी और कैल्शियम की कमी की वजह से जो दवा जरूरत पड़ेगी, वहां पे रिक्वायरमेंट इसका होगा, वो दवाएं दी जाएंगी इंशाल्लाह। आप दवाखाने पे मिलिए। डिस्क प्रोलैप्स का, सियाटिका का हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इलाज है। जो रग दबती है, जो सबसे यानी कि लंबी रग होती है बदन की, उसके दबने की वजह से ये प्रॉब्लम आता, अल्हम्दुलिल्लाह बगैर ऑपरेशन कामयाब इलाज हमारे दवाखाने में इसका मौजूद है। जी डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने इससे पहले कहा कि हिजामा से कई मरीज शिफायाब हुए हैं। हिजामा सुन्नत रसूल भी है और इलाज भी है, और इस इलाज के जरिए कई लोग फायदा हासिल कर चुके हैं। लेकिन एक मोहतरमा ने पूछा है व्हाट्सएप के जरिए, नींद के लिए गोलियां खाती हैं तब भी उन्हें नींद नहीं आती, क्या हिजामा इसमें माविन साबित हो सकता है नींद के लिए? हाँ, मैंने पहले भी बताया था, कल भी सवाल आया था। जिन आयरन की कमी की वजह से अक्सर वो बेशतर लोगों में जो सो नींद नहीं आती। ये प्रॉब्लम अक्सर बेशतर लोगों में देखा गया है। बाज लोगों में खून की कमी इतनी हो जाती है कि 7 ग्राम रह जाता। 6 ग्राम, अगर 6 ग्राम से नीचे आ जाए, खून कम हो जाए, तो गुर्दे फेल होने के भी चांसेस होते हैं। बाज औकात फतूर, दिमाग में किस्म का जो सो गंदी खून, यानी कि खून में एक ऐसी खिल्त होती है जिसको सौदा बोलते हैं। इसके एहतराक के बाद 3 अखलात, बलगम, सफरा, सौदा। बलगम, सफरा, खून के जलने के बाद एक खिल्त पैदा होती है, उसको सौदा बोलते हैं। वैसी खिल्त अगर दिमाग में, अगर उसके जर्रा दिमाग की तरफ बढ़ जाए तो वसवसे, फतूर, दिमाग में फसाद हो जाएगा, और जो उसकी वजह से नींद नहीं आएगी और बहरानी कैफियत होगी, अक्सर बेशतर औरतों में होती है। तो ऐसे लोग हिजामा कराने की वजह से जिल्द के नीचे जो गंदे, यानी कि जो गंदी खिल्त होती है सौदावी, ऐसे खिल्त को निकाल दिया जाए, यानी कि गंदे जर्रात को, डेड सेल्स को जिल्द के नीचे जो जम जाते हैं, जहरीले मादे जो जम जाते हैं, उनको अगर निकाल दिया जाए तो इंशाल्लाह दौरान खून अच्छा हो जाएगा दिमाग की तरफ, और ताज़ा खून जाएगा, तरोताजगी आएगी, इंशाल्लाह ताला नींद भी आएगी अल्लाह चाहे। जी डॉक्टर साहब, कल भी एक हमारे भाई ने बड़े तड़प के साथ एक हमें मैसेज रवाना किया था व्हाट्सएप के जरिए, जिसमें उन्होंने उनकी बहन के इलाज के ताल्लुक से पूछा था। उन्होंने फिर आज भी हमसे सवाल किया है बड़ी तड़प के साथ। वो कह रहे हैं कि डॉक्टर साहब को बताएं कि इसका क्या हाल है। वो पूछना चाहते हैं कि इनकी बहन को किडनी का प्रॉब्लम है और निमोनिया भी हुआ था, 3 साल से परहेज में है, 39 साल इनकी उम्र है, लेकिन कई डॉक्टर्स के पास फिरने के बावजूद अब तक कोई इनको इफाका नहीं हुआ है। इसी सूरत में क्या किया जाए, ये मशवरा चाहते हैं। मैंने कल भी बताया था, निमोनिया है, अगर निमोनियल इन्फेक्शन है तो इंशाल्लाह ताला वो तो डॉक्टर्स के पास दवाएं, एंटीबायोटिक्स ले, कुछ अरसे मुद्दत तक दवाएं दी जाएंगी, वो निमोनिया खत्म हो जाएगा। उसमें रिकरेंस, यानी कि उसमें दोबारा बार बार अगर पैदा होता है तो कोई अच्छे चेस्ट स्पेशलिस्ट को दिखाएं, इंशाल्लाह वो खत्म हो जाएगा। किडनी का मसला कल भी मैंने भाई वाज़े तौर पर नहीं बताया, आज भी आपका मैसेज आया व्हाट्सएप पे। किडनी का क्या मसला है, किडनी में छोटापन है, या किडनी फेल हो गई, या जो सो किडनी पे कोई सूजन है, या किडनी पे जो किसी किस्म का शिंकेज है, क्या है किडनी का प्रॉब्लम, भाई ने वाजे नहीं किया। अगर किसी किस्म का प्रॉब्लम आपको पूछने में फोन के जरिए हिचकिचाते हैं तो आप हमारा नंबर स्क्रीन पे, दवाखाने पे मिलिए, इंशाल्लाह ताला आपकी पूरी मदद करेंगे इंशाल्लाह ताला। किडनी का अगर किडनी में अगर यानी कि किडनी में पत्थर हो, किडनी स्टोन हो, और किडनी फेलर है, और किडनी फेलर वो पैरेंकाइमल डिसीज जिसको कहा जाता है, ब्लड यूरिया अगर क्रिएटिन बढ़ गया हो, या पोटेशियम बढ़ गया हो, या जो सो कुछ और प्रॉब्लम हो, तो आप दवाखाने पे मिलिए इंशाल्लाह ताला। एक बात नाज़रीन मैं बता दूं, अगर किडनी फेलियर केसेस जिसमें ब्लड यूरिया क्रिएटिन बढ़ जाता है, वो लोग अगर डायलिसिस को नहीं जाते हैं तो इंशाल्लाह ताला हमारे पास उसका कामयाब इलाज है। कुछ अरसा चलेगा इलाज, इंशाल्लाह ताला डरने की बात नहीं है। निमोनिया का इलाज मेरे भाई डॉक्टर से कराइए। अगर किडनी का किसी किस्म का मसला है तो आप दवाखाने पर हमसे मिलिए। जी डॉक्टर साहब, आजकल जिम हर नौजवान का शौक हो चुका है। हर कोई चाहता है कि वो अपने जिस्म को चाको चौबंद और चुस्त रखे। इसी दौर में जिम का कसरत से की जा रही है। एक नौजवान ने पूछा है कि क्या जिम के दौरान लंगोट बांधने से फायदे हैं? मेरे भाई ये बात बता दूं, लंगोट बांधने से एक घंटा चल जाएगा, लंगोट बांध के सोने से नुकसान होगा। क्योंकि मैं पिछले प्रोग्राम्स में मैंने बताया, अल्लाह ताला
टेस्टिकल्स को बदन की कैविटीज से बाहर छोड़ दिया ताकि उसका टेम्परेचर ठंडा रहे और बदन का गर्म है, यानी कि बदन का टेम्परेचर टेस्टिकल से 3 डिग्री ज्यादा है। आप लंगोट टाइट बंधोगे तो टेस्टिकल्स बदन कैविटी से चिपके रहेंगे, तो इसमें स्पर्मेटोजेनेसिस का जो प्रोसेस होता वो आएगा। और जो सो आपकी उम्र छोटी है, लंगोट अक्सर बनते हैं तो अज़ू में भी नशोनुमा नहीं होगा, आगे चल के मर्दाना कमजोरी और जो सो मर्दाना बांझपन जैसे अमराज के आप शिकार हो सकते हैं। इसको एक आधा घंटा अगर बन लिए और 1 घंटा बन लिए तो चलेगा, मगर दिन तमाम नहीं। और टाइट जींस पैंट पहनने वालों के लिए भी ये मैं कहूंगा, टाइट कपड़े जो पहनते हैं उनके अंदर मर्दाना बांझपन के असबाब होती है, ये सबब बनता है और मर्दाना कमजोरी का भी ये सबब बनता है, क्योंकि लोगों में अक्सर फैशन बन गया टाइट कपड़े पहनना। टाइट कपड़े पहनने की वजह से अज़ू की तरफ दौरान खून नहीं होता, जिसकी वजह से जो प्रोसेस फोतों में होना चाहिए प्रोसेस हो नहीं पाता, और अज़ू की जो नशोनुमा बचपन से होनी चाहिए 16, 17, 18 साल तक जो नशोनुमा अज़ू की होती वो भी हो नहीं पाती। इसलिए अज़ू में छोटापन जैसी शिकायतें बार बार मौसूल होती हैं हमें। तो लिहाजा टाइट कपड़ों से लंगोट ज्यादा बांधने से बाजी आ जाए, और खासतौर पर औंधा सोने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आता, औंधा भी ना सोए। जी डॉक्टर साहब, एक और खातून ने पूछा है कि ये फाइब्रेट्स क्या होता है और इसका इलाज किस तरीके से मुमकिन है। मेरी बहन का सवाल है, फाइब्राइड क्या होता है और इसका इलाज क्या मुमकिन है। तो फाइब्राइड से किस्म के जो सो दुम्बल जैसे यानी कि सलाबत होती है, जिसमें सख्ती होती है, रहम के अंदरूनी या ऊपरी हिस्से में या दरमियानी हिस्से में होते हैं, जिनको जो से 1 या 2, 3, 4 मल्टीपल भी होते हैं, बच्चेदानी में होते हैं। ये अक्सर और बेशतर इसके होने की वजह से माहवारी की बेदखैदी शुरू होती है और औलाद की हुसूल औलाद में यानी कि रुकावट बन जाते हैं, और औरतों में बांझपन का सबब बनते हैं फाइब्राइड। और जो फाइब्राइड की वजह से अक्सर और बेशतर खवातीन में बांझपन आता है। जी डॉक्टर, तो ये फाइब्राइड है और बगैर ऑपरेशन भी इसका इलाज हमारे पास कामयाब इलाज होता है, आप मिल सकते हैं दवाखाना में। जी डॉक्टर साहब, कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहां से मेरे भाई? जी मैं अभी आपसे बात कर रहा था सैयद अब्दुल रहमान सिकंदराबाद से सियाटिका के रिलेटेड में। जी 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 जी, तो मैं आपको ये पूछना चाह रहा था कि मेरे को ऑलरेडी 8-9 मंथ से पेन है, तो मैं बीच में ट्रीटमेंट भी करवाया था जी। डॉक्टर जो है तो मेरे को ऑपरेशन बोले थे, लेकिन बाद में तो मैं फिजियोथेरेपी वगैरह कराने से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को बैक पेन तो कम हुआ। जी। अब क्या प्रॉब्लम हो रही कि मैं अगर 15-20 मिनट अगर ज्यादा चला या टहरा तो फिर तो मेरे को बॉडी में नमनेस स्टार्ट हो जा रही, पैरों से लेके कम्प्लीटली 2 पैरा। कमजोरी महसूस कर रहे हैं आप? जी, कमजोरी वीकनेस महसूस कर रहे हैं आप? वीकनेस नहीं, लेकिन बॉडी में नमनेस, मतलब Numbness? कंप्लीट 2 पैरों में मेरे। जी जी, जी, सुनपन आ रहा। जी हाँ, जी हाँ जी, मैंने बताया ना भाई आपको, दौरान खून का कम हो जाना, किसी नर्व का कंप्रेस होना, जी, तो उसकी वजह से ये हो रहा। ये काबिल इलाज मर्ज है, ये इसमें हिजामा भी बेहतरीन इसका दखल है हिजामा का, और जैसे यूनानी इलाज का भी। आप दवाखाने पे मिलिए, इंशाल्लाह मसला हल हो जाएगा। जी डॉक्टर साहब, व्हाट्सएप के जरिए एक बहन ने पूछा है कि मुझे एंडोमेट्रोसिस और चॉकलेटसाइटिस है, इसके लिए मुझे बच्चे नहीं हो रहे हैं, 5 साल से नहीं हुए हैं बच्चे, तो डॉक्टर साहब क्या सलाह देंगे। मेरी बहन का सवाल है, आज खवातीन के सवाल ज्यादा है, बहन का सवाल है, चॉकलेट सिस्ट है। सिस्ट में एक किस्म है चॉकलेट जैसा चिकना मवाद होता, उसमें लुआब जैसा मवाद होता, वो अक्सर और बेशतर जो सो उसमें भी यानी कि ऑपरेशन ही किया जाता है, इसको ऑपरेट ही किया जाता है, ये फिर बार बार हो जाते हैं। और जो सो बहन को जो सो एंडोमेट्रियोसिस भी है, यानी कि रहम में सूजन भी है। तो ऐसे बहनों से एक ही बात कहूंगा, यूनानी में इसका अल्हम्दुलिल्लाह 100% कामयाब इलाज है बगैर ऑपरेशन के, फिर दोबारा आएंगे भी नहीं। ऑपरेशन अगर सिस्ट का करवाया भी जाए तो ये फिर दोबारा आ जाएंगे, फिर कराया जाए तो फिर दोबारा आ जाएंगे, इंशाल्लाह बगैर ऑपरेशन कामयाब इलाज होगा। एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन और कहां से? जी मैं मेहदीपट्टनम से बात कर रही हूँ, विश्वास नगर का। जी बोलिए माँ। जी फरमाइए। उम्मीद नुमान बात कर रही हूँ। जी बोलिए माँ। जी मेरे फादर 16 साल के हैं ना, तो उनको स्किन के कुछ प्रॉब्लम शुरू हुआ था, थोड़ा धब्बे ब्लैक कलर के आ रहे थे, बहुत खारिश हो रही थी उसमें। जी
तो वो बढ़ गए, एकदम से ज्यादा बढ़ गए, तो डॉक्टर को दिखाया, उसकी वजह से उनके फादर को भी आ गए, कुछ उनका बिस्तर वगैरह ओढ़ लिए थे, और एक लड़की को भी आ गए। तो डॉक्टर साहब पूरा इलाज करे, उनका ये दवाएं वगैरह, लेकिन उनको कम हुआ, लेकिन उनके फादर को और उनकी बहन को कम नहीं हुआ अभी। जी तो माई, हिजामा के जरिए कुछ करा सकते क्या होंगे? बिल्कुल बिल्कुल, ये मर्ज की डायग्नोसिस होना शर्त है माँ, जरूर। हर बीमारी में मैंने कहा ना, जल्दी अमराज में हो या कोई भी बदन में किसी भी किस्म का मर्ज हो, आप हिजामा जरूर करानी चाहिए मुसलमान को। मैंने बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो अकीदा रखता हर मुसलमान को कराना चाहिए जरूर। आप दवाखाने पे मिलिए, क्या बीमारी है डायग्नोस करेंगे, आप डायग्नोस नहीं करें, आप तो उसकी तशखीस नहीं बताया आपने, आप दवाखाने पे मिलिए, हिजामा करेंगे, वो रिपोर्ट्स के साथ आइए जो इलाज हुआ पिछला, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी मदद करेंगे, अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह। जी डॉक्टर साहब कुछ कॉलर पूछना चाहते हैं कि क्या इतवार को आपका क्लिनिक खुला रहता है? हाँ, बिल्कुल इतवार को खुला रहेगा। अक्सर और बेशतर एक घंटा देखता हूं मैं इतवार के दिन। ये इतवार को आउट ऑफ स्टेशन हूं, मैं नहीं देख रहा हूं। हर इतवार को दवाखाना हमारा 1 घंटा रहेगा जरूर, जो दोपहर के बाद दोपहर का रहेगा। तो इतवार के दिन सुबह यानी कि 10 बजे के अंदर अपॉइंटमेंट ले लें, तो इंशाल्लाह आपको जो 1 घंटे में बुला के देख लेते हैं इतवार के दिन खास तौर पर। जी डॉक्टर साहब, नाज़रीन एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम मोहतरमा, बताइए क्या सवाल है आपका? जी मेरे को ऐसा स्किन प्रॉब्लम है जी। जी मैं दवाइयाँ 3 महीने से खा रही हूँ, कुछ कम नहीं हो रहा जी। किस तरह से जैसा गोली खाए तो कम रहता। क्या हो रहा क्या माँ आपको? मेरे को खुजाना होता कटोरे आ जाते। जी अर्टिकेरिया। अच्छा ठीक है ये किस्म की। जी माँ, वो गोली खाए तो कम रहता, डॉक्टर बोला खाते रहो आप गोलियाँ। जी माँ, कम नहीं बोला, खाते रहो आप गोलियाँ, उम्र की? साल सबको भी खाना पड़ता बोल रहे। जी माँ। आपकी उम्र माँ? जी आपकी उम्र क्या है? उम्र मेरी 30 है। 30 साल। अच्छा थायराइड भी है डॉक्टर साहब। जी। अच्छा एक बात बताइए माँ, आपको शुगर वगैरह तो नहीं है? थायराइड की वजह से तो नहीं है? नहीं, शुगर तो नहीं है ना आपको? नहीं शुगर तो नहीं है। चलिए ठीक है, मैं बताता हूँ मामले से। बहन का सवाल है, इनको एलर्जी है, तदोड़े आ जाते हैं, कभी सफरावी मादा बढ़ जाता है तो ऐसा होता है, कभी पेट में अगर किसी किस्म के केच में रहने की सूरत में भी ऐसा होता है, कभी बदन में यानी कि हिस्टामिन की बढ़ने की वजह से यानी कि खुजली होती है, ददोड़े आते हैं, यानी यूनानी में इसको ऐसा कहा जाता है कि सफरावी मादों का बढ़ जाना, इखलात में खलल पड़ जाना। तो इंशाल्लाह इसका हिजामा में बेहतरीन इलाज है, हिजामा के साथ दवाएं देते हैं माँ। आपको जिंदगी तमाम गोलियां खाने की जरूरत नहीं है, 2-5-6 दफा 2-4 दफा या 5-6 दफा हिजामा करवाइए और गोली दवाएं यूनानी अद्वियात दी जाएंगी, इंशाल्लाह हमारे दवाखाने में मिलिए, ठीक हो जाएगी। हमेशा गोलियां खाने की दवाएं इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डॉक्टर साहब एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन और कहां से मेरे भाई? जी भाई हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। जी बोलिए। जी फरमाइए। जी एक ये जो कैरेटिन जो आता है खून के अंदर, जी ये क्या वजह से आता डॉक्टर साहब? क्या बोले? एक मरतबा सवाल दोहराइए आप। कैरेटिन सवाल कुछ दोहराइए आप। जी खून के अंदर जो कैरेटिन जो आती है जी वो किस बीमारी की वजह से आती? जी आपका मसला क्या है, आपको पूरा बोलिए, बीमारी बोलिए आप पूरा। नहीं एक हमारे बीवी को जो है ना कैरेटिन जो है ना बढ़ जा रहा है। जी क्रिएटिनिन है, क्रिएटिनिन प्रॉब्लम नहीं होंगे। क्रिएटिनिन जी क्रिएटिनिन बोल रहे हैं ना आप? जी चलिए ठीक है मैं बताता हूँ मैं इंशाल्लाह। गुर्दे में भी ठीक है, आपका नाम क्या है भाई? गुर्दे में भी जो है ना प्रॉब्लम नहीं होंगे। ठीक है मैं बताता हूँ क्या नाम है आपका? शेख शौकत है मेरा। आपके मिसेस का नाम? जुबेरिया बेगम। उम्र? डायलिसिस करा रहा हूं मैं उनके लिए। नहीं उम्र क्या है इनकी? इनकी जो है ना 35 होंगी। चलिए ठीक है मैं बताता हूं भाई इंशाल्लाह। आप सुन लीजिए जवाब इसका। ये ब्लड यूरिया और क्रिएटिनिन
ये क्रिएटिनिन जो सो किडनी एंजाइम है, ये 0.5 to 1.3 रहना चाहिए एक्चुअल खून में इसकी मकदार, सीरम में इसकी मकदार जो देखी जाती है 0.5 to 1.5 इसकी मकदार होनी चाहिए। अगर ये 1.5 से अगर बढ़ता है 1.4 या 1.5, 1.6 से अगर आगे जा रहा तो किडनी फेल्यूर, ये गुर्दे फेल होने की सूरत में ये बढ़ता है। और मैंने पिछले प्रोग्राम में बताया था गुर्दे 70% फेल होने के बाद उसकी तशखीस होती, खून में जब तक ब्लड यूरिया क्रिएटिन नहीं बढ़ते, जब बढ़ जाते हैं तो तब तक 70 से 80% फेल हो गए होते। आपने बता रहा मेरे मिसेस को डायलिसिस करा रहे, अब डायलिसिस का रास्ता एक ही रह गया भाई, अब गुर्दे इसके हैबिचुअल बन जाते, अगर ब्लड यूरिया क्रिएटिन को अगर बाहर नहीं निकालते तो जाहिर बदन में जहर जम जाएगा, इससे बहुत प्रॉब्लम आएगा। इसीलिए आप कराते रहिए, इसका हल तो वही है। अगर नहीं कराते तो बेहतर था कि हमसे मिलते, तो इंशाअल्लाह ताला दवाओं से नॉर्मल हो सकता था। नाज़रीन, डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब के साथ हमारी बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। आप रास्त तौर पर अपने फोन कॉल्स के जरिए इनसे मशवरा कर सकते हैं। यहां लेते हैं एक छोटा सा वक्फा इस यकीन के साथ कि आप कहीं नहीं जाएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद में आपका दोबारा खैर मकदम है। हमारे साथ हैं मशहूर और मारूफ डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब। हम इनसे बातचीत कर रहे हैं आपके मसाइल पर, हिजामा के मसाइल पर, हिजामा के अलावा आपके जनरल आम मसाइल पर जो मर्दाना कमजोरी से मुतालिक हों या खवातीन से मुतालिक हों। खवातीन के कॉल्स आज बहुत ज्यादा हैं। नाज़रीन, हम बातचीत कर रहे थे डॉक्टर साहब से मुख्तलिफ मौज़ूआत पे। डॉक्टर साहब, एक व्हाट्सएप पे सवाल आया है हमारे एक भाई का, उन्होंने पूछा है कि उनका नाम मोहम्मद महमूद अली है, रक्षापुरम DRDL से है, और पूछना चाहते हैं कि इनकी 9 साल की लड़की है और वो दिन ब दिन मतलब मोटी होती जा रही है, उनके थायराइड होने की वजह से। वो इस ताल्लुक से फिक्रमंद है, आपसे जवाब चाहते हैं, मशवरा चाहते हैं। हाँ, भाई का सवाल है, उनकी लड़की। इससे पहले जवाब दें डॉक्टर साहब, एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं फरहा सिकंदराबाद से बात कर रही हूँ। जी बोलिए बहन। जी फरमाइए। जी, हमारी छोटी बहन है, 25 ईयर्स की है। जी जी। 2 ईयर्स पहले ट्यूब ब्लॉक हो गया था। जी जी, तो जरा प्रेगनेंसी आने में से 50% चांस है बोले डॉक्टर। तो अब उनको फिर से सिस्ट प्रॉब्लम भी आ गया है। जी जी, बाल भी झड़ रहे हैं। जी, तो बहुत ट्राई करे, बहुत सारे गायनेकोलॉजिस्ट के पास गए, लेकिन चांसेस बहुत कम है बोले। तो आपके पास कुछ ट्रीटमेंट है? बिल्कुल बिल्कुल मेरी बहन, आपके बहन का मसला इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ट्यूब अगर एक तरफ भी हो, यूनिलैटरल अगर 2 तरफ भी हो, बायलैटरल ट्यूब अगर बंद हो जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ इसका बगैर ऑपरेशन कामयाब इलाज है। और आपकी बहन को सिस्ट भी आ गए हैं कहते हैं आप, इंशाल्लाह उसका भी इलाज होगा। ये 2 इलाज होने के बाद इंशाल्लाह ताला यानी कि जनाना बांझपन जो है, बहन को आपको जो बहन में जो ऐब है, जो मर्ज है, इंशाल्लाह ताला साहब औलाद, आपको बहन को औलाद नसीब होगी। आप जरूर दवाखाने पे मिलिए, डॉक्टर तलत अस्करी है, पेपर में मैडम का नंबर भी आता है, यहाँ भी पीछे हमारे स्क्रीन में नंबर है, नंबर नोट करिए और फोन करिए, एड्रेस बताएंगे हम इंशाल्लाह। ये 2 अमराज भी काबिल इलाज है, इसके साथ साथ भी हिजामा करवाइए, इंशाअल्लाह ताला कामिल इलाज होकर रहेगा इंशाअल्लाह ताला। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह में 70-80% कामयाब इलाज है ट्यूबर ब्लॉकेज का, और जो सो कोई भी किसी भी किस्म के सिस्ट का, PCOD का। आप दवाखाने पर राब्ता पैदा करें मैडम से। जी नाज़रीन, मैं आपको बता दूं डॉक्टर मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब का जो क्लिनिक है वो मिडविन हॉस्पिटल की गली में है। और डॉक्टर साहब के फोन नंबरात, जैसा कि मैंने गुज़िश्ता कल भी आपको बताया कि हमारे पीछे नंबर्स मौजूद हैं अस्करी क्लिनिक के नाम से,
آپ دیکھ سکتے ہیں ان نمبرز پر ڈاکٹر صاحب سے بالمشافہ آپ ملاقات کر سکتے ہیں اور ان سے اپنے مسائل بتا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے کے مشوروں سے استفادہ کرتے ہوئے اپنے جو بھی امراض ہیں اسے دور کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب کے پاس لیڈی ڈاکٹر کا بھی نظم ہے خواتین کے لیے. ڈاکٹر طلعت عسکری صاحبہ خواتین کے لیے خاص طور پر توجہ کے ساتھ پوری تشخیص کے ساتھ خاتون مریضوں کا علاج کرتی ہیں. اور ڈاکٹر ذوالفقار علی عسکری صاحب تو مردوں کے لیے ہے ہی ہیں, لیکن خواتین کے لیے ڈاکٹر طلعت عسکری صاحب خواتین کے لیے بہت اچھی تشخیص کرتی ہیں اور وہ اس سلسلے میں کافی خواتین کو شفایاب کر چکی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. اور ابھی بھی ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب کے پاس اللہ تعالیٰ نے ایسی شفا عطا کی ہے کہ ان کے پاس بھی جو ہے سو ایسے کئی مریض جن کا علاج ممکن نہ تھا اللہ تعالیٰ نے ان سے کام لیا اور علاج ممکن ہوا. ناظرین آگے چلتے ہیں, کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں پٹنم سے بات کر رہی ہوں. جی فرمائیے محترمہ, کیا سوال ہے آپ کا؟ ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی کہ وہ میرے چیکس پہ دونوں گال پہ وہ بلیک ہٹ آ گئے, بہت دن سے ہو گئے وہ سکے. کیا ماں پھر سے دہرائیے سوال دہرائیے. دونوں کانوں پہ میرے کالے بلیک پورے وہ کٹے آ گئے دو طرف, تو بہت سی دوائیں وغیرہ لگی نہیں, کم نہیں ہوا ڈاکٹر صاحب. جی محترمہ تھوڑا سا واضح انداز میں بتائیے, آپ کی آواز بہت کلیئر نہیں آ رہی ہے. ذرا واضح میرے دونوں کلوں پہ ڈاکٹر صاحب وہ دھبے آ گئے بلیک. اچھا, دو رخسار پہ آپ کے دو کلوں پہ جی جی گال پہ دھبے آ گئے. جی تو ٹھیک ہے, کبھی کیا ہوتا سوداوی مادہ چہرے پہ ایکسپوز ہوتا, بعض رحمی امراض میں اگر رحم میں کسی قسم کے امراض ہو تو ایسے امراض میں بھی چہرے پہ کسی قسم کے دھبے آ جاتے. بعض خود آٹو امیون ڈیزیز کی وجہ سے اپنے اندر قوت مدافعت امیونٹی پاور جب کم ہو جاتا, ایسی صورت میں بھی دھبے آ جاتے. آپ ضرور میڈم سے ملیے, ڈاکٹر طلعت عسکری میڈم سے ملیے. الحمدللہ گال پہ جو دھبے آتے یعنی کہ چیکس پہ یہاں پہ جو ہوتے, ناک پہ بھی آتا اکثر ایسے دھبے, لگانے کے لیے کریمز وغیرہ دیا جاتا مگر اکثر و بیشتر نہیں کم ہوتا. اس کو ہجامہ کے ساتھ ہجامہ اس کا بار بار کیا جائے تو یہ نیچے جو آپ کے گال کے جلد کے نیچے جو کالی جو کسی قسم کا مواد جمع ہوا ہے وہ پورا نکل جائے گا, اور ساتھ میں بیرونی طور پہ لگانے کی دوائیں اور اندرونی طور پہ کھانے کی دوائیں دی جائیں گی, انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا. جی ڈاکٹر صاحب واٹس ایپ کے ذریعے ایک سوال آیا ہے کہ ہجامہ کرنے کے بعد پانی نہیں نہانا یہ کہاں تک صحیح ہے؟ بالکل بالکل, ہجامہ کے فوری بعد پانی نہ 24 گھنٹے میں پانی نہ نہائیں, اور ہجامہ کا اگر فائدہ اٹھانا ہے اس سے تو اس بغیر یعنی کہ صبح نہار منہ کروائیں, اس کو نہار پیٹ کروائیں, اور اتفاق سے کھانا کھا لیے ہوں 2 یا 3 گھنٹے کے بعد کروائیں, یعنی کہ معدہ خالی ہو صورت میں ہجامہ کروائیں. اور وہ دن جس دن آپ نے جو ہجامہ کرواتے ہیں آپ اس دن گوشت کا استعمال نہ کریں, پانی نہ نہائیں, اور جو سو اگر مرد حضرات عورت مباشرت جیسے عمل سے دور رہیں. جی ڈاکٹر صاحب عمران صاحب جن کی عمر 48 سال ہے, انہوں نے سوال کیا واٹس ایپ کے ذریعے کہ ان کے پیٹ کے نچلے حصے میں ہمیشہ وزن رہتا ہے اور موشن صاف نہیں آتے, اس کا کیا علاج ہوگا؟ بہت سالوں سے ہے یہ مسئلہ, لیکن باقی کا سب اچھا ہے, پلیز اس کا جواب دیجیے. بھائی کے پیٹ کے نچلے حصے میں درد رہتا ہے, وزن بھاری پن رہتا ہے قبض کی وجہ سے, کرانک کانسٹیپیشن, مزمن جو سو قبض, جس کا پرانا قبض جس میں اجابت سخت آتی ہو, ان کے اندر ایسے علامت, پیٹ میں بھاری پن ہوتا ہے, پیٹ میں گیسز رہتے ہیں, اجابت 2-3 دن میں ایک دفعہ آتی ہے. ایسے لوگوں کو چاہیے کہ ڈیلی فزیکل ایکٹیویٹی اپنے بدن کو یعنی کہ چلیں, حرکت دیں, اور جو سو فائبر فوڈ کا استعمال زیادہ کریں, پانی 10 سے 12 گلاس ڈیلی پانی کا استعمال کریں, انٹیک لیں پانی, اور جو سو خاص طور پہ وقت رات کے 6 تا 8 گھنٹے برابر سوئیں, اور جو سگریٹ نوشی وغیرہ کی عادت ہے, گٹکا پان جیسی عادت ہے, اکثر وہ بیشتر سپاری جو کھاتے ہیں لوگوں میں قبض ہوا کرتا ہے, قبض کے بچنے کے لیے پان, زردہ, گٹکا ایسی چیزیں, سگریٹ استعمال نہ کریں, ترکاریوں اور سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں,
اور جو ہے سو انجیر میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا میں نے، انجیر میں انزائمز، ڈائجسٹو انزائمز ہوتے ہیں، صبح دوپہر شام کھانے کے بعد گرم پانی میں ایک انجیر ڈالیں، سوکھی انجیر خشک ڈال دیں اور نرم ہو جائے گی، کھا لیں تو انشاءاللہ تعالی قبض ختم ہو جائے گا، گیسز بھی ختم ہو جائیں گے، اور یعنی کہ قبض پیدا کرنے والی جو ترکاریاں ہیں، آلو ہے، اروی ہے، گڈے والی جو ترکاریاں ہیں، اسے ذرا گریز کریں تو انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، نماز کے دوران مطلب نماز کے ارکان کی ادائیگی میں انہیں تکلیف ہوتی ہے۔ نعیم الدین صاحب نے فون واٹس ایپ کیا ہے ہمیں، وہ نماز کے دوران ارکان کی ادائیگی میں مشکل محسوس کرتے ہیں، حجامہ اس میں کیا معاون ثابت ہوگا، یہ انہوں نے سوال کیا۔ جی جی، یہ سوال اکثر و بیشتر آج کل مساجد میں دیکھا جا رہا ہے۔ لوگ پچھلے دور میں ایسا نہیں ہوتا تھا، پچھلے زمانے میں ہم دیکھتے نہیں ملتے تھے ایسے کیس دیکھنے کے، اور ایک صف میں 2-4 کرسیاں ضرور جم جاتی ہیں۔ آج کل کرسیوں پہ بیٹھ کے نماز پڑھنے کا رواج عام ہوتا جا رہا ہے۔ 45 سال 40 سال ایسے افراد جو سب کرسیوں پہ بیٹھ کے نماز ادا کرتے ہیں، چاہے گھٹنوں میں درد کی وجہ سے ہو، یا عضلات کے درد کی وجہ سے ہو، یا اپنے اعصاب کی کھچاوٹ کی وجہ سے ہو، یا کسی بھی وجہ سے ہو، یہ لوگ اکثر و بیشتر کرسیوں پہ بیٹھ کے نماز ادا کرتے ہیں، اور نیچے بیٹھ کے کھانا بھی نہیں کھاتے، ڈائننگ ٹیبل پہ وغیرہ کھانا کھاتے ہیں، کرسی چیئر پہ کھاتے ہیں یا کھڑے کھڑے کھاتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے یہی کہوں گا، اگر ایک دفعہ آپ کرسی پہ بیٹھنا شروع کریں گے تو آپ اجابت کو بھی نہیں بیٹھ پائیں گے، نماز کے ارکان بھی پورے خوش و خش ادا نہیں کر پائیں گے۔ تو لہٰذا ایسے لوگوں سے میری یہی گزارش ہے کہ آپ